बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले FATF की तरफ से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाले जाने पर हम पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं और बिलाशुबा पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम और इस मुल्क के लिए ये बहुत बड़ा फ़ैसला है, जिससे पाकिस्तानी मईशत को यानी पाकिस्तान की तबाह हाल या गिरती हुई मईशत को थोड़ा सा सहारा मिलेगा। तो नाज़रीन, इसके साथ ही हम चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। तो आज हम जिस बात पे डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है कि अतवार 19 जून के रोज़ होने वाला PTI का एहतजाज खुद PTI के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है। भरपूर एहतजाज ही लॉन्ग मार्च के मुस्तकबिल का तयन करेगा। तो इसलिए इमरान खान ने तमाम PTI रहनुमाओं को सख्ती से हिदायत की है कि वो भरपूर तरीके से और ज़्यादा से ज़्यादा आवाम को घरों से निकालने की कोशिश करें। PTI रहनुमाओं ने फ़ौज और दीगर इदारों से तसादुम का ज़िम्मेदार साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद को करार देते हुए एक मरतबा फिर इमरान खान को मशवरा दिया है कि वो शेख रशीद से थोड़ा सा फासला अख्तियार करें तो बेहतर है और ये पार्टी के लिए भी बेहतर है। और दूसरी तरफ जो अहम बात है वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट ने लॉन्ग मार्च को खालिसतन इंतज़ामी मसला करार देते हुए न्यूट्रल रहने का फ़ैसला किया है और उन्होंने हुकूमत को आगाह किया है कि वो इस मामले को इंतज़ामी तरीके से हैंडल करें, ताहम अहम रियासती इदारों की हिफाजत के हवाले से फ़ौज सिविल इंतज़ामिया की मदद के हवाले से हर वक्त तैयार रहेगी। तो नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि इमरान खान ने 19 जून को महंगाई के ख़िलाफ़ भरपूर एहतजाज की कॉल दे रखी है और इस हवाले से उन्होंने कहा है कि वो ख़ुद तो किसी भी एहतजाजी जलसे या किसी भी अपना एहतजाजी जुलूस में शिरकत नहीं करेंगे और उनके बेटे तो वैसे ही नहीं करेंगे क्योंकि वो तो इस मुल्क में ही नहीं हैं। ताहम दूसरों को यानी अवाम को और दूसरी माओं के बेटों को कहा है कि आप सड़कों पर निकल आएँ। तो नाज़रीन, ये जो इमरान खान का फ़ैसला है ये PTI के इस कॉल पर कितना असरअंदाज होगा ये भी हमने देखना है। तो इसलिए आपसे एक इल्तिमास है कि अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। तो नाज़रीन, इमरान खान का ये भी कहना है कि वो अतवार के रोज़ किसी भी एहतजाजी मार्च में या किसी भी जुलूस में शिरकत नहीं करेंगे, ताहम वो अपने महल बनिंगाला में बैठकर वीडियो लिंक के ज़रिए खिताब ज़रूर फरमाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि उनको खिताब फरमाने की आदत है और जब तक वो खिताब ना फरमाएं तब तक उन्हें नींद भी शायद नहीं आती। तो अगर देखा जाए तो भरपूर एहतजाज अतवार के रोज़ जो करने की कोशिश की जा रही है महंगाई के ख़िलाफ़, तो जबकि ये अपनी जगह पे एक हकीकत है कि आज इस मुल्क के अवाम जिस सूरत हाल से गुज़र रहे हैं ये वो सूरत हाल है जो ख़ुद इमरान खान की नाकिस पॉलिसियों और नाकिस हिकमत अमली की वजह से पैदा हुई है और अपना IMF से किए गए एक ऐसे भयानक मुआहदे की सूरत में पैदा हुई है जो आप सबके सामने है और जिससे जो है वो कोई भी बेखबर नहीं है। तो नाज़रीन, कहने की बात ये है कि इमरान खान लॉन्ग मार्च करेंगे या नहीं, इस लॉन्ग मार्च के मुस्तकबिल का तयन अतवार के रोज़ होने वाला भरपूर एहतजाज करेगा। क्योंकि महंगाई क्यों है, पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा क्यों हुआ या पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो होशरुबा इजाफ़ा हुआ है वो क्यों हुआ, उस हवाले से तो जो एक इत्तेहादी हुकूमत है उनके वज़रा आए दिन आवाम को आगाह करते रहते हैं। लेकिन इमरान खान जिस बयानिए को मुसलसल हवा दे रहे हैं और जिस बयानिए की वजह से वो पाक फ़ौज और ISPR के साथ सीधा तसादुम में आ गए हैं,
تو اس صورتحال اور ISPR یعنی پاک فوج کی طرف سے واضح موقف اختیار کیے جانے کے باوجود عمران خان جس ڈھٹائی سے اپنے موقف پر قائم ہے، اس کے اثرات اس ملک کے مستقبل اور اس ملک کی معاشی اور اقتصادی صورتحال پر کیا پڑیں گے، یہ ایک بھیانک صورتحال ہوگی۔ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر عمران خان ایک ملک میں سیاسی استحکام کی بجائے سیاسی عدم استحکام کو پروان چڑھانے کی کوشش کرتے ہیں تو ہماری معیشت بلا شبہ ڈوب جائے گی، یا بلا شبہ ہم تباہی کی طرف چلے جائیں گے۔ اور جس طرح خدا کر کے FATF کی طرف سے ہم گرے لسٹ سے ابھی مشکل سے نکلے ہیں، ایسا نہ ہو کہ کل کو پاکستان بلیک لسٹ میں چلا جائے۔ تو ناظرین، عمران خان نے اپنے رہنماؤں کو سختی سے ہدایت کی ہے کہ وہ اور ضلعوں سے لے کر ایک یونٹی یا ایک چھوٹی سطح تک بھی جتنے بھی رہنما ہیں ان سب پہ یہ ذمہ داری عائد کی جائے کہ وہ سب سے زیادہ اور بھرپور طریقے سے عوام کو اپنے گھروں سے نکالنے کی کوشش کریں۔ اور دوسری بات ناظرین جو سب سے زیادہ حیران کن ہے وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر PTI رہنماؤں نے عمران خان سے شیخ رشید کے معاملے پر سخت برہمی کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ پاک فوج اور دیگر اداروں سے جو تصادم کی صورتحال پیدا ہوئی اور PTI آج جس مقام پہ کھڑی ہے، اس مقام تک اس کو پہنچانے میں شیخ رشید کا اہم کردار ہے، اور وہ پہلے بھی اس حوالے سے عمران خان کو آگاہ کرتے رہے اور مشورے دیتے رہے، لیکن اب انہوں نے سختی سے یا سمجھ لیں کہ ایک بھرپور طریقے سے مشورہ دیا ہے کہ وہ شیخ رشید سے تھوڑی سی دوری اختیار کر لیں، یہی پارٹی کے مستقبل کے لیے بہتر ہے۔ اور ناظرین، آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کل اپنا اتوار کے روز جو لانگ مارچ ہوگا، اتوار کے روز جو احتجاج ہوگا، اس احتجاج کے بعد لانگ مارچ کے حوالے سے یا لانگ مارچ کی تاریخ یا اس کے مستقبل یا اس کے ہونے کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا۔ تاہم دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ نے حکومت کو آگاہ کیا ہے کہ وہ اس حوالے سے مکمل نیوٹرل ہیں۔ اگر عمران خان کوئی بھی لانگ مارچ کرتے ہیں تو وہ اس حوالے سے سوائے اہم ریاستی اداروں کی حفاظت کے اور اس سے زیادہ وہ کوئی مداخلت نہیں کریں گے، اور یہ خالصتاً انتظامی معاملہ ہے اور حکومت اس معاملے کو انتظامی طریقے سے دیکھے۔ تو ناظرین، ایسی صورتحال میں جب حکومت کو فری ہینڈ مل گیا ہے اور حکومت جو ہے وہ ایک عمران خان کے خلاف اور عمران خان کی پالیسیوں کے نتیجے میں اس وقت جو اتحادی حکومت سخت دباؤ کا شکار ہے، تو وہ عمران خان کے خلاف کوئی بھی موقع یا ہاتھ سے جانے نہیں دے گی، یا پھر رانا ثناء اللہ وفاقی وزیر داخلہ وہ تو بالکل بھی کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیں گے۔ تو ناظرین، اب دیکھنا یہ ہے کہ اتوار کے روز عمران خان یا اس کی جماعت کتنے لوگوں کو سڑکوں پر لا سکتی ہے، کتنا بھرپور احتجاج کر سکتے ہیں، اور اس بھرپور احتجاج کے نتیجے میں ہی وہ کچھ اداروں کو، یعنی سیدھی بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو وہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ عوام ان کے ساتھ ہیں، اور جو اس وقت حکومت موجود ہے یا جو اس وقت جو حکومت ہے وہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی اور ان کے پاس اکثریت نہیں ہے۔ اور ناظرین، شاید یہی وجہ ہے کہ PTI شاید اپنی صورتحال کو دیکھتے ہوئے کراچی کے ایک حلقے سے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروانے میں بھی ناکام رہی، اور NA 240 کورنگی 2 میں بھی PTI کی طرف سے بھرپور شرکت نہیں کی گئی، جبکہ پنجاب میں PTI کی طرف سے بھرپور شرکت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ PTI جو ہے وہ پنجاب سے خالی ہونے والی نشستوں کو انتہائی اہمیت دے رہی ہے اور انتہائی اہم سمجھ رہی ہے، اور انہی پر اپنے سیاسی مستقبل کا انحصار کرتی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ مستقبل میں کیا ہوتا ہے، اور دیکھنا ہے کہ اتوار کے روز عوام کو کس حد تک عمران خان سڑکوں پر لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔